मैं मुल्क में मार्शल लॉ का नफाज करता हूँ क्योंकि मुल्क की जो अपोजिशन जमातें हैं वो शुमाली कोरिया के लिए काम कर रही हैं। जो मुल्क में अपोजिशन की पार्लियामेंट में मौजूद नुमाइंदे हैं वो शुमाली कोरिया के खुफिया एजेंट्स के तौर पर काम कर रहे हैं। इसलिए मेरे पास और कोई जवाब नहीं है मुल्क में मार्शल लॉ लगाने के, लिहाजा मैं जनूबी कोरिया में मार्शल लॉ का नफाज करता हूँ। नाज़रीन इकराम, ये अल्फाज थे जनूबी कोरिया के सदर के, जिस बुनियाद के ऊपर उन्होंने मुल्क में नाकाम मार्शल लॉ लगाया। उसका जो जवाब था, उन्होंने ये बताया कि मुल्क की जो सियासी जमातें हैं ये शुमाली कोरिया के लिए काम कर रही हैं, और शुमाली और जनूबी कोरिया का नाज़रीन इकराम आपस में इसी तरह का रिश्ता है जिस तरह से पाकिस्तान और भारत का रिश्ता है। ये बात आप बिल्कुल ना भूलिए कि दूसरी जंग अजीम के बाद जब अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान दूसरी जंग अजीम का खात्मा हुआ तो उसी दौरान एक कोरिया ने जन्म लिया, और बाद में एक हिस्सा जो है नाज़रीन इकराम जनूबी कोरिया के नाम से जानते हैं वो अमेरिका नवाज बन गया, जबकि दूसरा हिस्सा जिसको हम शुमाली कोरिया के नाम से जानते हैं वो कम्युनिस्टों का मुल्क बन गया। तो नाज़रीन इकराम, शुमाली कोरिया में पिछले 76 साल से एक ही खानदान की बादशाहत है। जो इस वक्त शुमाली कोरिया के लीडर हैं वो ही जद्दी पुश्ती शुमाली कोरिया के ऊपर हुक्मरानी कर रहे हैं पिछले 76 सालों से। जबकि जो जनूबी कोरिया है नाज़रीन इकराम, ये पिछले 76 सालों से कभी ये जमहूरियत को देखता है तो कभी ये आमरीत को देखता है। कभी आमरीत यहाँ पे परौन चढ़ती है और कभी जमहूरियत यहाँ पे परौन चढ़ती है। जनूबी कोरिया का नाज़रीन इकराम सेम पाकिस्तान की तरह का स्ट्रक्चर है, और जनूबी कोरिया अपने इब्तिदा से लेके आज तक यानी कि पिछले 76 सालों में जनूबी कोरिया ने कुल मिला के 16 बड़े मार्शल लॉ देखे हैं। यही वजह है नाज़रीन इकराम कि अभी जो रिसेंटली यानी कि कल मार्शल लॉ लगाया, वो नाज़रीन इकराम इसी सोच की बुनियाद के ऊपर जनूबी कोरिया के सदर ने लगाया कि वो इस मार्शल लॉ को लगाने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन ये मार्शल लॉ नाज़रीन इकराम नाकाम हुआ। अब आपके सामने वो वजह रखते हैं कि ये मार्शल लॉ नाकाम क्यों हुआ, यकीनन आप जानना चाह रहे हैं। नाज़रीन इकराम, मार्शल लॉ का जब ये नफाज किया गया तो 300 के ऐवान में, जो कि जनूबी कोरिया की पार्लियामेंट है, वो फौरी तौर पर नाज़रीन इकराम उसका इजलास हुआ, और 300 अरकान में से 190 अरकान जो है वो असम्बली में पहुंचे, और उन्होंने नाज़रीन इकराम मार्शल लॉ के खिलाफ फौरी तौर पर करारदाद पास कर दी, और उस पार्लियामेंट के खाते में मौजूद पुलिस और फौज को ये हुक्म दिया कि वो फौरी तौर पर इमारत को छोड़ दें। उसकी वजह ये थी नाज़रीन इकराम कि पूरी इमारत को, जो पार्लियामेंट थी जनूबी कोरिया की, उस पूरी इमारत को वहाँ की अवाम ने घेर रखा था, और हवासती जो है वो हसार में ले रखा था पार्लियामेंट को। और जो अंदर बैठे हुए नुमाइंदे थे वो, उनको हौसला मिल रहा था, और उनको बाहर लोग जो है वो ये कह रहे थे कि आप इस मार्शल लॉ के खिलाफ करारदाद जो है वो पास करें, हम आपको कुछ नहीं होना देंगे, आपको किसी को हाथ नहीं लगाने देंगे। ये जो अंदर पुलिस वाले घुस के बैठे हुए हैं या अंदर जो फौजी बैठे हुए हैं पार्लियामेंट के अंदर, हम जो है इनको नहीं निकलने देंगे और आपको नुकसान नहीं पहुंचाने देंगे। हम पूरी आवाम जो है, हम आपकी जो है वो ख्वाहिश के लिए पार्लियामेंट के चारों तरफ खड़े हैं। आप जो है जुर्रत और हिम्मत का मुजाहरा करें और इस मार्शल लॉ के खिलाफ जो है आप करारदाद पास करें। तो कराम, यही वो वजह थी, यही वो बुनियाद थी। अवाम की ताकत ने जनूबी कोरिया में मार्शल लॉ को कुचल दिया। जी हाँ, मार्शल लॉ अपनी तारीख का शॉर्ट तरीन मार्शल लॉ जो है वो जनूबी कोरिया में लगा। मैंने आपको बताया कि इससे पहले 16 मरतबा जनूबी कोरिया में मार्शल लॉ जो है वो लग चुके हैं, और काफ़ी काफ़ी अरसे तक मार्शल लॉ रहे हैं। लेकिन जनूबी कोरिया के हवाले से अहम बात यह है कि पिछले कुछ अरसे से आप जनूबी कोरिया में जो जमहूरियत है वो परौन चढ़ रही है और मसलसल चढ़ रही है। लेकिन नाज़रीन इकराम, अगर बात करें हम पाकिस्तान की, तो यहाँ की तो सूरत हाल टोटली डिफरेंट है। यहाँ पे मार्शल लॉ भी आते रहे हैं, डेमोक्रेसी भी आती रही है, लेकिन आजकल तो यहाँ पे जो मॉडल चल रहा है वो मार्शल लॉ के छतरी के थले एक कठपुतली सा ढांचा जो है नाज़रीन इकराम वो चल रहा है। लेकिन जनूबी कोरिया की सूरत हाल अब इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। तो यही वजह है नाज़रीन इकराम कि जनूबी कोरिया के सदर को जो है वो
مارشل لا لگانے میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا اور انہوں نے فوری طور پر مارشل لا کو ختم کر دیا۔ اب ناظرین کرام یہاں پہ یہ بھی ایک سوال آپ کے ذہن میں آتا ہے کہ آخر انہوں نے ایسا کیوں کیا؟ تو اس کی وجہ بھی ناظرین کرام یہ تھی کہ جنوبی کوریا کے جو صدر ہیں ان کے اوپر اور ان کی اہلیہ کے اوپر کرپشن کے چارجز چل رہے تھے۔ خاص طور پہ ان کی جو اہلیہ تھی وہ اپنے ہاسبینڈ کا ملک کا صدر ہونے کا بھرپور فائدہ اٹھا رہی تھی اور حکومتی نظام میں وہ دل کھول کر انٹرفیئر کر رہی تھی، یہاں تک کہ جو بھی لوکلز الیکشن ہو رہے تھے، جو لوکل باڈیز الیکشن ہوتے ہیں یا جو اگر عام انتخابات بھی ہوتے ہیں تو اس میں بھی وہ اپنے منتخب کردہ لوگوں کو جو ہے وہ ٹکٹیں دے رہی تھی۔ جنوبی کوریا کی پارٹی ہے پاور، عوامی پاور پارٹی، اس کے ناظرین کرام جو ارکان تھے ان کو وہ خود ٹکٹیں دے رہی تھی، اپنی مرضی کی بنیاد کے اوپر ٹکٹیں دے رہی تھی، اور ٹکٹیں وہ کو میرٹ کی بنیاد کے اوپر نہیں دے رہی تھی۔ اور اس کے علاوہ بھی وہ حکومتی معاملات میں مداخلت کر رہی تھی اور کچھ حکومتی تحائف کی جو ہے اس نے تحائف بھی بیچے تھے، اور کئی معاملات میں بتایا جا رہا ہے کہ اس کی مداخلت تھی صدر کے اہلیہ کی، اور اس وجہ سے جو ہے عوام میں صدر کی جو مقبولیت ہے وہ دن پہ دن کم ہو رہی تھی۔ تو اس مقبولیت کو گرتا ہوا دیکھ کر اور اپنے خلاف جو اس تنقید ہو رہی تھی اس کے حکومتی ڈھانچے کے خلاف اور اس کی اہلیہ اور اس کے خلاف کرپشن کے معاملات کو لے کر صدر جو ہے وہ پریشر میں آ گئے اور انہوں نے اپنے مخالفین کو بند کرنے کا اعلان کیا اور ملک کی سیاسی جماعتوں کو کالعدم قرار دے دیا اور ملک میں مارشل لا کا نفاذ کر دیا۔ تو بعد میں حضرات کرام عوامی طاقت نے جنوبی کوریا کے مارشل لا کو کر دیا ناکام۔ اب جنوبی کوریا کی پاکستان کے حوالے سے ایک اہم ترین جو چیز جڑی ہوئی ہے وہ سننے والی ہے۔ ناظرین کرام جنوبی کوریا ان 60 کی دہائی میں ابھی ترقی کی منازل میں اس نے انٹری ماری ہی تھی، تو 60 کی دہائی میں اس نے جو سب سے پہلے 5 سالہ اقتصادی منصوبہ ملک میں نافذ کیا ناظرین کرام، وہ پاکستان کے صدر ایوب کا منصوبہ انہوں نے چوری کیا تھا، اور اس منصوبے کے اوپر انہوں نے اس وقت عمل کیا، اور پھر جنوبی کوریا نے چاہے جمہوریت دیکھی چاہے عاملیت دیکھی، لیکن انہوں نے معیشت کے معاملات کے اوپر بالکل کمپرومائز نہیں کیا، اور تب سے وہ چلا اور آج جو ہے وہ ناظرین کرام ایشیا کی چوتھی بڑی جبکہ ورلڈ وائڈلی وہ 12ویں بڑی معیشت ہے۔ 1960 میں جنوبی کوریا کی جو فیکس آمدن ہے وہ تھی $125، جبکہ ناظرین کرام اب 2024 میں جنوبی کوریا کی جو فیکس آمدن ہے وہ ہے ناظرین کرام $35,000، یعنی کہ وہاں اگر آپ جاتے ہیں تو آپ کم سے کم ایک دن کا $35,000 جو ہے وہ ارن کر سکتے ہیں۔ اتنی بڑی مضبوط اکانومی ہے جنوبی کوریا کی۔ ناظرین کرام امید کرتا ہوں کہ آج کا ولاگ آپ کے لیے معلوماتی بھی ہے اور آپ کو حقیقت کا بھی پتہ چلا ہوگا شمالی اور جنوبی کوریا کا۔ تو اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو لازمی کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ خدا حافظ۔